अस्सलाम वालेकुम। आज के सच के साथ मैं वसीम अब्बासी। आज 3 खबरें हैं जनाब। एक तो नवाज़ शरीफ साहब मंजर-ए-आम पे आ गए और उन्होंने आके रिलीफ़ का ऐलान कर दिया जनाब। बिजली के बिलों में एक बड़े रिलीफ़ का ऐलान किया, 14 रुपये फ़ी यूनिट का रिलीफ़ का ऐलान किया है। और मज़ीद क्या क्या कहा और उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों लेट चली, ऑडिट क्यों हुई, इस हवाले से बात होगी। दूसरी जनाब, PTI में फैज़ हमीद साहब क्या गिरफ़्तार हुए कि इस्तीफ़ों का एक लामुतनाही सिलसिला शुरू हो गया जनाब। 3 बड़े इस्तीफ़े आ चुके हैं, बड़े बड़े लीडर हैं सूबे के भी और सूबा पंजाब के भी और सूबा KP के भी। तो उनके हवाले से आपसे बात होगी कि वो क्यों इस्तीफ़े दे रहे हैं और क्या क्या कर रहे हैं और ये क्यों चल रहा है सिलसिला। और तीसरा जनाब, आर्मी चीफ से आज अरशद नदीम की मुलाकात हुई है और हीरोज़ की मुलाकात हुई है, तो उस पर उन्होंने उनको क्या इनामात देने का ऐलान किया है ये भी आपको बताएंगे। सबसे पहले जनाब, चैनल अगर अच्छा लगे तो इसको सब्सक्राइब कर दें, इसको लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिए। जनाब, ख़बर की तरफ आते हैं। नवाज़ शरीफ साहब ने आज जनाब बड़े अरसे के बाद लब कुशाई की, प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उनके साथ मरीम नवाज़ बैठी थी और उन्होंने जनाब एक बड़ा ऐलान किया है कि जो पंजाब की हद तक तमाम लोगों को जिनके बिल 100 से लेके जिनके एक से लेके 500 यूनिट तक यूज़ करते हैं, उन सबको रिलीफ़ का ऐलान किया, बड़ा रिलीफ़ दिया है। अगस्त और सितंबर का महीना जो कि गर्मियों का महीना है, जिसमें ज़्यादा बिल आता है, उसमें उन्होंने कहा है कि जी आपके बिल में 14 रुपये हुकूमत पंजाब देगी, तो 14 रुपये फ़ी यूनिट कमी का ऐलान किया है और उसमें 45 अरब रुपए पंजाब गवर्नमेंट देगी। नवाज शरीफ साहब ने जनाब उसमें अपनी ज़ाहिर है अपनी पूरा आर्डील बयान की। मुझे क्यों निकाला का दोबारा जिक्र किया। मरीम नवाज़ उनके साथ बैठी थी, शहबाज शरीफ नहीं बैठे थे। और उसमें उन्होंने बताया कि जी मेरे दौर में बिल लोगों के जो 1600 रुपये आते थे वो आज 18,000 रुपये आ रहे हैं और मुझे इसमें तकलीफ़ है। ये अच्छी बात है और ये क्रेडिट पे नवाज शरीफ साहब के है कि वो अपने दौर में ना रोटी की कीमत बढ़ने देते, ना इस तरह की अशिया खुरोनोश की कीमतें बढ़ने देते थे। उन्होंने आज कहा भी कि 10-10 रुपये की सब्ज़ी मिलती थी जब हम वज़ीर आज़म था मैं। ठीक है, उनके दौर में भी थोड़ी महंगाई हुई गई, लेकिन डॉलर का रेट 104 रुपये मुस्तहकम था। उन्होंने कहा इंटरेस्ट रेट जो कि शरह सूद होती है बैंक की, स्टेट बैंक की, वो 5% पे थी, जिसकी वजह से इन्वेस्टमेंट आती थी। अब 5% पे सूद पे आप कर्ज़ लेते हैं और फिर पाकिस्तान में सरमायाकारी करते हैं। अब आप 22% पे जब होगी, आज भी बढ़ी हुई है, 20 रुपये तक पहुंची हुई, 20% तक हुई है, तो फिर कौन सरमायाकारी का इतना तो सूद देना पड़ता है। आप बैंक से कर्जा लेंगे, उसको 20% मुनाफा तो उसको पहले देना पड़ेगा, फिर उसके बाद आप कमाएंगे, तो ये सरमायाकारी नहीं होगी। ये भी उन्होंने बात की, काफ़ी बातें की और रिलीफ़ बहुत अच्छी बात है और बड़ी स्मार्टली उन्होंने ये रिलीफ़ को प्ले अप किया। मैं आपको बताता हूँ कि उन्होंने ये IMF की जो शर्तें हैं कि जी हुकूमत अपने पैसों से रिलीफ़ लोगों को ना दे, जो रेट बनता है दे, उन्होंने ऐसा स्मार्टली प्ले किया कि ये वफाकी हुकूमत के पैसे नहीं लगेंगे। सूबे अमीर हो चुके हैं 18वीं तरमीम के बाद, तो उन्होंने कहा जो सूबे हैं ना वो अपने अपने पैसों से पैसे निकालें, फंड्स में से, जो आपने कुछ और सड़कें बनाने के करने थे और कोई काम करने थे, वो निकाल के लोगों को रिलीफ देते हैं। ज़ाहिर है लोगों के लिए ही तो है फ़ंड और हुकूमत लोगों की है, तो फिर लोगों को पैसे मिलने चाहिए। तो उन्होंने वो कहा है कि मेरा सूबा भी देगा। अब उन्होंने KP गवर्नमेंट को चैलेंज किया कि वो भी करें, सिंध की गवर्नमेंट भी करे, बलूचिस्तान की गवर्नमेंट भी करे और वफाक जो है इस्लामाबाद के इलाके में और फेडरल जो एरियाज़ हैं उनमें रिलीफ दे। कश्मीर में पहले ही रिलीफ हो चुका है। तो इस तरह स्मार्ट ये मूव है कि इसमें वफाक पे बजट पे बोझ नहीं पड़ेगा, IMF से कोई मसला नहीं बनेगा और लोगों को रिलीफ मिल जाएगा। ये तो अच्छी बात है। दूसरी बात ये है कि प्रेस कॉन्फ्रेंस जनाब 2 बजे होनी थी और वो 4 बजे चली। क्या एडिटिंग होती रही। उन्होंने फैज़ साहब का जिक्र करते करते रह गए, उन्होंने कोई जिक्र नहीं किया और कहा कि मुझे किसने निकाला था, कौन ज़िम्मेदार था। बात कर रहे थे लेकिन एडिटिंग हो रही थी, तो पता नहीं अब क्या एडिटिंग कटी है। 2 बजे होनी थी, 4 बजे हुई। लाहौर में जो रिपोर्टर्स हैं किसी को भी नहीं बुलाया गया। तो बेसिकली ये कहा जा रहा है कि ये कल रिकॉर्ड हुई थी और कल जब इनकी मीटिंग थी उसके बाद रिकॉर्ड हुई थी, एडिटिंग वगैरह हुई, सब कुछ हुआ और क्लियर होने के बाद आज PTV पे चलाई गई। उसमें कोई सवाल आपने नहीं देखा होगा, कुछ जवाब नहीं देखा। तो ये बेसिकली रिकॉर्डेड कौम से ख़िताब ही था। दूसरी तरफ जनाब, जनरल फैज़ हमीद के कोर्ट मार्शल के बाद जो रिपल इफेक्ट हो रहे हैं, PTI में तोड़ फोड़ शुरू हो गई है जनाब। हमाद अज़हर साहब ने कल इस्तीफ़ा दे दिया जो पंजाब की लाहौर की सदारत से। उसके बाद असलम इकबाल साहब का भी सुबह ट्वीट आया और वो भी पार्टी से दिल बर्दाश्त हो चुके हैं और काफ़ी उन्होंने वजाहतें की हैं। फिर शकील खान है, KP में मिनिस्टर थे, आज उन्होंने इल्ज़ाम लगाया जी अली अमीन गंडापुर जो अपने चीफ मिनिस्टर हैं और अपनी पार्टी पे, और उसके बाद इस्तीफ़ा दे दिया। उसके बाद तो भूचाल सा आ गया। आतिफ़ खान खड़े हुए, आतिफ़ खान आए जो कि आपको पता है बड़े लीडर हैं और चीफ मिनिस्टर के उम्मीदवार थे PTI के। उन्होंने आके कहा कि जी ये तो बड़ी ज़्यादती है, शकील खान तो बहुत ईमानदार आदमी था और मैं उसको जानता हूँ, लेकिन चीफ मिनिस्टर के जो तर्जमान है बैरिस्टर साहब वो आए और उन्होंने कहा कि जी हम तो शकील खान को पहले ही निकालने लगे थे, उस पर करप्शन का इल्ज़ाम है। यानी आपस में गुत्थम गुत्था हैं और चूँकि लीडरशिप नहीं है, इमरान खान साहब नहीं है, तो सारे लोग जनाब अली अमीन गंडापुर और आपस में गुत्थम गुत्था हैं। लड़ाई है इक़्तिदार की, उसमें दोनों
گروپس بن گئے ہیں بہت سارے، اور کچھ گروپس کا کہنا ہے کہ جی علیم ان گنڈا پور کور کمانڈر ہاؤس گئے تھے افطاری پہ، اس کے بعد چلے گئے اور اسٹیبلشمنٹ کے قریب سمجھے جاتے ہیں، اس لیے ہمیں جو ہے آزاد چاہیے۔ شکیل خان عمران خان سے بھی جا کے شکایتیں کر چکے ہیں علیم ان گنڈا پور، وہ جو کہا جا رہا تھا کہ دبنگ چیف منسٹر ہیں علیم ان گنڈا پور، وہ آئیں گے تو جناب عمران خان کے نیریٹو کو آگے لے کے جائیں گے اور تصادم کریں گے، وہ انہوں نے تصادم کی راہ اختیار نہیں کی، جو کہ اچھی بات ہے ویسے، اور انہوں نے تعاون کی راہ اختیار کی، آ کے چیف پرائم منسٹر نواز شریف کو بھی مل گئے، پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب کو بھی مل گئے، باقی لوگوں کو بھی ملے، یعنی کہ وفاقی حکومت سے بھی کوآپریشن کی ایک پالیسی رکھی، بیان سخت دے دیتے ہیں لیکن پالیسی رکھی، اسٹیبلشمنٹ سے بھی تعاون کی پالیسی رکھی، اور بنو واقعہ کے بعد اپیکس کمیٹی میں بڑی تعریفیں بھی کیں پاک فوج کی بھی اور باقی بھی، یہ اچھی بات ہے، ورکنگ ریلیشن شپ رکھنا چاہیے، اپنے ملک کو ترقی دیں، اپنے صوبے کو ترقی دیں، آگے لے کے جائیں، لوگوں کی حالت بدلیں، تبدیلی لائیں، یہ اس طرف جا رہے ہیں، اس وجہ سے ان کو مشکلات کا سامنا ہے، اور جب سے کور کمانڈر ہاؤس میں وہ میٹنگ اٹینڈ کر کے آئے اب سے ان کے خلاف ایک سازشیں چل رہی ہیں، اب دیکھیں اب کیا بنتا ہے، لیکن یہ استعفوں کا جو ایک پوری بہار آ گئی ہے۔ تیسری خبر جناب آج یہ ہے کہ آرمی چیف سے ملاقات ہوئی ہے فیملی کے ساتھ ارشد ندیم کی، وہاں پہ سپورٹس کے باقی سٹارز کو بھی بلایا ہوا تھا، اور انہوں نے آرمی چیف نے ان کو ڈی ایچ اے ملتان میں پلاٹ دینے کا اعلان کیا۔ کل ہی ارشد ندیم کی ایک ویڈیو وائرل ہوئی تھی جس میں وہ کہہ رہے تھے کہ مجھے جو بھینس دی ہے نا سسر صاحب نے، کاش مجھے وہ 5-7 ایکڑ زمین دے دیتے، ان کے تو بڑے مربع ہیں، تو مجھے زمین مل جاتی۔ آج ان کو پلاٹ مل گیا جناب ڈی ایچ اے میں، آرمی چیف نے بڑا اپریشیٹ کیا، ان کی والدہ سے ملنے کی تصاویر ہیں، ان کی اپنی ویڈیو ہے آرمی چیف کے ساتھ، اور آرمی ہاؤس میں تالیوں میں، تو ہیروز کو سیلیبریٹ کرنا چاہیے، اور بڑی اچھی بات ہے۔ ارشد ندیم کو جو انعام ملتا ہے اس سے زیادہ کہ وہ حقدار ہیں، پاکستان کو 77 سال بعد اولمپکس میں تمغہ دلانے والے، کسی بھی ہر طرح کے نام کے مستحق ہے، کوئی تنقید نہیں ہونی چاہیے، بالکل ٹھیک ہے، یہ ہیرو ہے ہمارا جس نے ہمارے پرچم کو سربلند کیا، اس کو اللہ بلند کرے، اس کے نام کو بلند کرے، ان کو جتنے نام ملیں کم ہیں۔ تو جناب آج ان کو آنر ملی ہے، الٹیمیٹ آنر جناب، پہلے پرائم منسٹر آفس سے بہت زیادہ آنر ملی، مریم نواز ان کے گھر گئیں، نہیں ملا تو ابھی تک کے پی گورنمنٹ سے 50 لاکھ روپیہ ملا ہے۔ کے پی گورنمنٹ کو ایک بزنس مین ہے جنہوں نے التغرل کے ساتھ فراڈ کا کیس بنا تھا ان کے اوپر، انہوں نے کہا تھا ہم 1 کروڑ روپے میں چیف منسٹر کے پی کے کو دیتا ہوں، علیم ان گنڈا پور کو، یہ ان کو دے دیں۔ ابھی تک ان پیسوں کا نہیں سمجھ آئی، پتہ کروانے کی میں کوشش کر رہا ہوں کہ وہ پیسے کیوں نہیں دیے، کیونکہ چیف منسٹر نے صرف 50 لاکھ روپے دیے ہیں، اور وہ کہا جا رہا ہے، اب ہم نے بات کی ان کے ذرائع سے، ان کے قریبی منسٹر سے، تو وہ کہہ رہے ہیں وہ پیسے انہوں نے اپنی جیب سے دیے ہیں، کہ کے پی گورنمنٹ کے فنڈ سے نہیں دیے، اور لیکن وہ جو باقی پیسے وہ بزنس مین نے جو ٹک ٹاک بنائی ہے اپنی کہ یار میں چودھری پتہ نہیں میلز ہیں اور ہم اپنی طرف سے 1 کروڑ دے رہے ہیں، جو کہ علیم ان گنڈا پور کے ہاتھ سے تقسیم ہوگا، وہ تقسیم نہیں ہوا، تو وہ کیوں نہیں ہوا یہ ابھی تک سمجھ نہیں آئی۔ تو یہ جناب بڑی خبریں تھیں۔ آج جناب گرفتاریاں بھی ہوئیں جنرل فیض کے سلسلے میں، آئی جی جیل خانہ جات سلیم حیات ہیں، ان کو بھی گرفتار کر لیا گیا، جیل میں سختی ہو گئی ہے ڈیلا جیل میں جناب، وہاں پر بڑی سیکورٹی ٹائٹ ہے، وہاں پہ روٹیشن پہ اب لوگوں کو لایا جا رہا ہے، جو چھوٹا سٹاف ہے اس کو بھی بدلایا جا رہا ہے، باقی سٹاف میں بھی ہلچل مچی ہوئی ہے، بڑی سخت سرویلنس ہو رہی ہے، اور کیونکہ یہ باتیں اب آ رہی ہیں کہ جی عمران خان صاحب کو کچھ دنوں میں یہ ہو سکتا ہے کہ ملٹری کسٹڈی میں دے دیا جائے، جس کا عمران خان خدشے کا اظہار بھی کر چکے ہیں۔ پھر آج علیمہ خان اور ان کی بہنیں عمران خان کی جو ادھر آئیں سپریم کورٹ، انہوں نے درخواست دی کہ جی کل جو چیف جسٹس نے ریمارکس دیے تھے 190 ملین کیس جو ہے 190 ملین پاؤنڈ کا توشہ خانہ کیس ہے، 190 ملین پاؤنڈ کا NCA کیس ہے، جو اس کیس کے حوالے سے کل چیف جسٹس نے ریمارکس دیے تھے اور کہا تھا کہ یہاں لوگ اتنے پیسے لوٹ لیتے ہیں اور یہ پیسے جو ہے اسی کو دے دیتے ہیں جس نے لوٹے ہیں، مطلب ملک ریاض کو ہی دے دیتے ہیں۔ تو اس بات پہ آج انہوں نے درخواست دائر کی کہ چیف جسٹس صاحب ہمارا کوئی کیس نہ سنیں، اور چیف جسٹس صاحب کو یہ حق نہیں تھا کہ اس ایک سب جوڈیس میٹر پہ جو کیس چل رہا ہے اس پہ رائے دیں، کیونکہ اس سے بڑا ہمیں نقصان ہو جائے گا، ظاہر ہے لوئر کورٹ پہ وہ ہو رہا ہے۔ تو وہ درخواست بھی آج علیمہ خان وغیرہ نے دی، اور لیکن علیمہ خان نے جو وہاں بیان دیا جس کی وجہ سے پارٹی کو بڑا نقصان ہو رہا ہے، وہ بیان بڑا وائرل ہو رہا ہے۔ بیان کیا تھا جی؟ کہ بیان انہوں نے یہ دیا کہ عطا بندیال کی طرف سے جو چپ رہنا تھا نا، جو انہوں نے فیصلہ کیا تھا کہ جی الیکشن ہونے چاہیے صوبہ پنجاب اور کے پی میں، اور الیکشن اور سپریم کورٹ کی جو عمل نہیں ہوا تھا فیصلے پہ، اس پر جو عطا بندیال چپ رہے تھے نا، اس کا ہمیں پارٹی کو ناقابل تلافی نقصان ہوا۔ تو وہ عطا بندیال کے خلاف بولی ہیں، جس پر عمر چیمہ میرے دوست ہیں، انہوں نے ٹویٹ کیا کہ یہ لوگ کسی کے بھی سگے نہیں ہیں، جو ہی کوئی جاتا ہے اس کے خلاف ہو جاتے ہیں، تو جو آج ان کے حق میں بہت کڑچے چمچے بنے ہوئے ہیں ان کو بھی سوچنا چاہیے، کل 1 منٹ میں ان کو انڈر دا بس دے دیں گے، کیونکہ پہلے بھی جنرل فیض کو کل عمران خان صاحب کہہ چکے ہیں کہ میرا ان سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، جنرل فیض کا کورٹ مارشل کر رہی ہے آرمی، تو یہ ان کا انٹرنل معاملہ ہے۔ علیمہ خان نے آج جو اسٹریٹجک بیان دے کے بہت بڑی غلطی کی ہے کہ ان کے بیان کی وجہ سے پارٹی کو نقصان ہو رہا ہے۔ تو یہ تھی جی آج کی خبریں، امید ہے آپ کو پسند آئیں گی، اور اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے آج کا سچ ہے۔